खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत और वफाक में फिर ठन गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आईजी इस्लामाबाद के खिलाफ बड़ा ऐलान। केपी हाउस इस्लामाबाद में तोड़ फोड़ के जिम्मेदार आईजी इस्लामाबाद करार। अली नासिर रिजवी के खिलाफ पेशावर में मुकदमा दर्ज करवाया जाएगा। वजीर आला अली अमीन गंडापुर की जेर सदारत बड़ी बैठक में फैसला। रिपोर्ट में बताया कि खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद की दोबारा मरम्मत पर 96,93,000 रुपए का खर्चा आएगा। इजलास में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ रिट पटिशन दायर करने की भी मंजूरी। बैरिस्टर सैफ का कहना था कि इस्लामाबाद में भी FIR के इंदराज की दरखास्त देंगे, हर मुमकिन कानूनी इकदाम करेंगे। IG इस्लामाबाद ने की सरबराही में की सरकर्दगी में पुलिस ने जो धावा बोला था, एक गैर कानूनी हमला किया था खैबर पख्तूनख्वा हाउस पर, फिर वहाँ तोड़ फोड़ की और लाखों का नुकसान दिया, तो ये सब कुछ हम अननोटिस्ड नहीं जाने देंगे। समझ नहीं आता कि अगर कोई अपने राइट्स के लिए, हुकूक के लिए, हक के लिए, जेन्युइन डिमांड्स के लिए, और वही जो हमारे टीचर्स हैं उन लोगों के साथ इस तरह बिहेव करना, उनके खिलाफ इस तरह, आपने या पहले भी उसकी तारीख देखी कि भी उन पर लाठी चार्ज हुए। गंडापुर साहब किस तरह बातें करता है, किस तरह नॉन सीरियस बातें करते हैं। अली अमीन गंडापुर की बातों को अहमियत नहीं देनी चाहिए। केपी हुकूमत इंतशार फैलाने के सिवा कुछ नहीं कर रही। वफाकी वजीर इंजीनियर अमीर मकाम का जवाबी वार। कहा, खैबर पख्तूनख्वा में मुतालबात के लिए एहतजाज करने वाले असातिज़ा पर तशद्दुद किया जाता है। खैबर पख्तूनख्वा असातिज़ा के मसाइल हल करने के बजाय उन्हें मुअत्तल किया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के पास कारकर्दगी दिखाने को कुछ नहीं। बाज़ अफराद कहते हैं कि अमरीका से कॉल आने की देर और बानी PTI को उनके हवाले कर दिया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के PTI पर तंज। ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान फ़ोन कॉल पर इनकार की जुर्रत नहीं कर सकता। नवाज शरीफ को कॉल के साथ $5 अरब की ऑफर भी थी, जिसका नवाज शरीफ ने इनकार किया और एटमी धमाके कर डाले। परवेज मुशर्रफ को भी कॉल आई, मगर वो लेट गए और जो हुक्म मिला उस पर राजी हो गए। जनूबी वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस कॉर्पोरेशन 5 खारजी जहन्नुम वासिल। ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों से फायरिंग के तबादले में 4 जवान शहीद। शोहदा में नायब सूबेदार तैयब शाह, लांस नायक गुलाम जमान शामिल, लांस नायक मुजम्मिल महमूद और लांस नायक हबीबुल्लाह भी शहीद। इलाके में मुमकिना दहशतगर्दों के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। कराची की सड़कों पर खुलेआम घूमते नफ्सियाती मरीज। खवातीन फिर गैर महफूज। खुदादाद कॉलोनी में 15 साल लड़की को हिरासा करने का वाकया। CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। मोटरसाइकिल सवार को लड़की के साथ नाजेबा हरकत करते देखा जा सकता है। वाज़ेह फुटेज के बावजूद पुलिस मुल्जिम को गिरफ्तार करने में नाकाम। इससे कबल भी कराची में खवातीन के साथ हरासमेंट के 5 वाकयात पेश आ चुके हैं। कराची में शारा फैसल पर चलती गाड़ियों से फायरिंग। कराची पुलिस की जानिब से तहकीकात पर भी सवालात उठने लगे। तफ्तीश के दौरान अहम इंकशाफात सामने आ गए। वाक़े में सिंध के 62 सियासी और कबायली खानदान का फर्द मुलव्विस निकला। 62 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। पुलिस ने ASF की रिपोर्ट को झूठा करार दिया। मुकदमे में नौजवानों के नाम ही शामिल नहीं। मोहम्मद हसन नामी शख्स के दरमियान लड़की से दोस्ती पर झगड़ा हुआ। लाहौर की फ़ज़ा जहर आलूदा। हर तरफ स्मॉग ही स्मॉग। आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 के करीब। फ़ज़ा इंतहाई मुज़र से करार। हुकूमत का ग्रीन लॉकडाउन बढ़ाने का फैसला। 4 डिवीजन्स के 18 अजला में हायर सेकेंडरी तक तालीमी इदारे बंद। ऑनलाइन तालीम का हुक्म। ट्यूशन सेंटर्स और एकेडमीज़ भी बंद रहेंगी। तमाम दफातर में 50% तक लोगों को छुट्टियां देने का हुक्म। लाहौर, गुजरावाला, फैसलाबाद, मुल्तान डिवीजन में मास्क लाजमी करार। 24 घंटों में 12 लाख रुपए से जायद जुर्माने। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर स्पोर्ट्स गाला मुलतवी। PTI का सवाबी में जलसा कामयाब बनाने के लिए सर धड़ की बाजी लगाने का फैसला। ज़राए PTI के मुताबिक सवाबी जलसा के लिए पंजाब से भी काफिले जाएंगे। MNA को 100 और हर सूबाई हल्के से 50 कारकुनान की शिरकत लाजमी करार। पंजाब के तमाम रीजनल सदूर को जलसे में कारकुनान लाने की हिदायत। आला क़यादत के मुतालबात पर टिकट होल्डर और मेंबरान असम्बली परेशानी में मुब्तला।
بانی پی ٹی آئی کی سیاسی رہنماؤں سے ملاقات نہ کرانے کے خلاف درخواست، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اڈیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو کل طلب کیا۔ پی ٹی آئی وکیل فیصل چودھری نے کہا، ہم بار بار اس عدالت کو تکلیف دیتے ہیں۔ عدالت نے 3 وکلا پر مشتمل کمیشن بھی قائم کیا، لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ اسٹیٹ کونسل نے کہا کہ جیل حکام سے پوچھ لیتے ہیں کیوں ملاقات نہیں کرائی جاتی۔ 190 ملین پاؤنڈ نیب کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواستوں پر سماعت، اسلام آباد ہائی کورٹ کی احتساب عدالت کو بریت کی درخواستوں پر فیصلہ کرنے کی ہدایت۔ تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیں گے، چیف جسٹس عامر فاروق کے ریمارکس۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی پشاور ہائی کورٹ سے 2 دسمبر تک راہداری ضمانت منظور، عدالت کی درخواست گزار کو متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کی ہدایت۔ پی ٹی آئی رہنما اعظم سواتی کے جسمانی ریمانڈ میں 7 دن کی توسیع، راولپنڈی کی عدالت کا اعظم سواتی کو 14 نومبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ صدر آصف زرداری، نواز شریف اور دیگر کے خلاف توشہ خانہ گاڑیوں کا ریفرنس، عدالتی عملے نے نیب کا جواب فاروق ایچ نائک کو فراہم کر دیا۔ ڈیپٹی ڈی جی نیب کا کیس ایف آئی ایجنسی کو بھیجنے پر اعتراض، ریفرنس واپس بھیجنے سے متعلق فیصلہ محفوظ 21 نومبر کو سنایا جائے گا۔ ہیلتھ سیکٹر میں الحمدللہ پورے پاکستان میں کسی بھی صوبے کے پاس ایسا کوئی پروجیکٹ نہیں ہے جو سندھ حکومت کے بیشتر ہیلتھ سیکٹر میں جو پروجیکٹس ہیں اس کا کوئی مقابلہ ہو سکتا ہے۔ کچھ سیاسی جماعتوں کا کام ہے خود کوئی کام نہ کرے، صرف لوگوں پر تنقید کرے۔ ہمیں لوگوں نے ووٹ دیا، ہمیں عوام کی خدمت کرنی ہے۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں، پورے ملک میں صحت کے شعبے میں سب سے اچھا کام سندھ حکومت کر رہی ہے۔ سندھ کے اسپتال اور ہیلتھ پروجیکٹ پورے ملک کے لیے ہیں۔ اندرونی معاملات میں مداخلت سے متعلق قیاس آرائیاں غلط قرار، ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ کہتی ہیں، پاکستان اور امریکہ پرانے دوست اور پارٹنر ہیں۔ پاک امریکہ تعلقات برابری کی بنیاد پر استوار ہے۔ صدر آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف نے نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو مبارکباد دی۔ پاکستان امریکہ کے ساتھ مضبوط 2 طرفہ تعلقات کا خواہاں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے 47ویں صدر 20 جنوری 2025 کو حلف اٹھائیں گے۔ کیپٹل ہل میں شاندار پنڈال سجایا جائے گا۔ امریکی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نومنتخب صدر سے بائبل پر حلف لیں گے۔ تقریب میں سابق امریکی صدور کے علاوہ دنیا بھر سے اہم رہنما شریک ہوں گے۔ نئے امریکی صدر کو 21 توپوں کی سلامی بھی دی جائے گی۔ کیملا ہیرس نے امریکی صدارتی انتخابات میں شکست تسلیم کر لی۔ ٹرمپ کو صدارتی الیکشن میں کامیابی پر مبارکباد دیتے ہوئے جذباتی ہو گئی۔ ہارورڈ یونیورسٹی میں خطاب میں کہا، ہماری جدوجہد امریکی عوام کے بہتر مستقبل کے لیے تھی۔ ہمت نہیں ہاریں گے، جدوجہد جاری رکھیں گے۔ جہاں ضرورت پڑی ٹرمپ کی اصلاح بھی کریں گے۔ جمہوریت کا اصول ہے، ہارو تو شکست تسلیم کرو۔ جمہوریت اور عاملیت میں یہی فرق ہے۔ کیملا ہیرس کی تقریر کے دوران کئی شرکاء بھی آبدیدہ ہو گئے۔ ٹرمپ کی جیت کے بعد امریکی اسٹاک میں تیزی، انڈیکس 2 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ ڈالر کی قدر میں بھی بہتری۔ ٹرمپ کی جیت کے بعد ایشیا اسٹاک مارکیٹس میں کھلبلی، چین کے اسٹاک ایکسچینج میں مندی، جاپان کا نئی اسٹاک بھی مندی کا شکار رہا۔ جنوبی کوریا کے اسٹاک میں بھی گراوٹ دیکھی گئی۔ بٹ کوائن کی قیمت تاریخ کی بلند ترین سطح پر، ایک بٹ کوائن کی قیمت $76,000 سے زائد ہو گئی۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں کمی، برینٹ خام تیل کی قیمت $74.92 فی بیرل، ویسٹ ٹیکساس خام تیل کی قیمت $71.69 فی بیرل ہو گئی۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے امریکی صدر منتخب ہونے کے بعد امریکہ میں احتجاج، فلسطینی حمایتوں کی بڑی تعداد سڑکوں پر، ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف نعرے بازی۔ ہمارے ٹرمپ صاحب الیکشن جیتے ہیں۔ آپ کے ٹرمپ صاحب، ہم سب کے ٹرمپ صاحب۔ پشاور پریس کلب میں پریس کانفرنس کے دوران دلچسپ صورتحال، ساتھ بیٹھے صحافی نے مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کو ڈونلڈ ٹرمپ کو ہمارے ٹرمپ صاحب مخاطب کرنے پر ٹوک دیا۔ صحافی نے مسکراتے ہوئے کہا کہ ہمارے نہیں، آپ کے ٹرمپ صاحب۔
टैक्स वसूलियों में मुसलसल नाकामी और शॉर्टफॉल में इजाफा, IMF भी परेशान, मिशन को हंगामी तौर पर पाकिस्तान भेजने का फैसला, टीम अगले हफ्ते पाकिस्तान पहुंचेगी। हुकूमती मुआशी टीम से मुलाकातों में इक्तसादी अशारियों के हवाले से भी बातचीत होगी। हुकूमत को रवा माली साल के पहले 4 माह के दौरान 192 अरब रुपए के टैक्स शॉर्टफॉल का सामना। वज़ीर आज़म से तुर्किया के सफ़ीर की मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अज़म का यादा, इलाकाई सूरत हाल बिलखुसूस गज़ा और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल भी गुफ्तगू, तिजारत, सरमायाकारी और दिफा में ताउन को मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत पर जोर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तारीख़ी, दीरीना और बरादराना ताल्लुकात हैं। एक तरफ 10 अरब की मामूली बोली, एक तरफ 1.25 खरब रुपए की बड़ी ऑफर। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी ग्रुप की कौमी एयरलाइन को खरीदने के लिए हुकूमत को बड़ी पेशकश। अल नहान ग्रुप ने वज़ीर निजकारी, वज़ीर हवाबाजी, वज़ीर दिफा समेत दीगर मुतालिका हुक्काम को ईमेल अरसाल कर दी। PIA के 250 अरब रुपए के वाजिबात की अदायगी करने की भी पेशकश। सरकारी स्कीम के जरिए हज बैतुल्लाह के ख्वाहिशमंदों के लिए अच्छी खबर, हुकूमत ने हज पैकेज अक़सात के साथ लेने की स्कीम भी मुतारिफ करा दी। महरम की शर्त खत्म, दौरान हज इंतकाल की सूरत में ज़रतलाफी की रकम 10 से बढ़ाकर 20 लाख कर दी गई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चीनी सफ़ीर से मुलाकात, कराची में गार्ड की फायरिंग से 2 चीनी शहरियों के जख्मी होने पर अफसोस का इजहार। चीनी सफ़ीर को वाक़े की तफसीलात और तहकीकात से आगाह किया। मोहसिन नकवी ने कहा, चीनी शहरियों और मनसूबों की हिफाजत को यकीनी बनाना अव्वलीन तरजीह है। 2 गैर मुल्कियों को जख्मी करने पर महकमा दाखिला सिंध भी इन एक्शन, निजी सिक्योरिटी कंपनी को शोकॉज नोटिस जारी कर दिया। DI खान की तहसील दराबन में CTD का एक्शन, फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्दों को मार गिराया, हलाक मुल्जिमान फोर्सेस को इंतहाई मतलूब थे। डेरा गाजी खान में स्कूल के स्टाफ वैन और ट्रक के दरमियान तसादुम, प्रिंसिपल समेत 4 असातिज़ा जाम हक, 7 जख्मी, लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल किया, जख्मियों की हालत तशवीशनाक। कोयटा में वासा मुलाजमीन मुतालबात के हक में फिर सड़कों पर, शहर भर में पानी की किल्लत शिद्दत इख्तियार कर गई। पानी के अदम फराहमी के खिलाफ अलमदार रोड पर शहरियों का एहतजाज, मुजाहिरीन की वासा हुक्काम और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। कहते हैं टैंकर माफिया की मनमानियों से जीना दोभर हो गया, हुकूमत मुलाजमीन के मसाइल का फौरी हल निकाले। पेशावर में प्राइमरी असातिज़ा को एहतजाज करना महंगा पड़ गया, महकमा तालीम खैबर पख्तूनख्वा का एहतजाज करने वाले असातिज़ा को मुअत्तल करने का फैसला। महकमा तालीम ने तमाम DEO से कल तक रिपोर्ट तलब की। मरासले में कहा गया कि एहतजाज में शरीक असातिज़ा की मुअत्तली के अहकामात फौरी जारी किए जाएं। वफाकी हुकूमत का 9 नवंबर इकबाल डे पर आम तातील का ऐलान, नोटिफिकेशन जारी, तमाम निजी और सरकारी इदारे बंद रहेंगे। सरकारी सतह पर शायर मशरिक को खराज तहसीन पेश करने के लिए तकरीबात मुनक्किद होंगी। गजा और लबनान में मज़ाहमती महाज यकीनी फतह से हमकनार होंगे। ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली आयतुल्लाह खामनाई कहते हैं, हसन नसरुल्लाह ने हिजबुल्लाह की शक्ल में एक गिरा कदर और पायदार मिराज छोड़ी है। हिजबुल्लाह ने गुज़िश्ता 40 सालों में मुख्तलिफ मौक़े पर सिहोनी हुकूमत को पसपाई पर मजबूर किया। हमास अब भी मैदान में पूरी इस्तकामत के साथ लड़ रही है, जिसका मतलब वाज़ेह है कि सिहोनी रजीम की शिकस्त यकीनी है। लबनान की वादी बका में इजरायली जारियत 40 से ज़ायद हमले कर डाले, 40 अफराद शहीद, 54 से ज़ायद जख्मी। ताइन में इजरायली बमबारी से शहीद हसन नसरुल्लाह के करीबी अजीज अपने अहलो अयाल समेत शहीद। 2 रोज़ कबल मुनहदिम होने वाली इमारत के मलबे से 30 लाशें निकाल ली गई। हिजबुल्लाह का जवाबी वार, तलबीब और हीफा में ड्रोन और रॉकेट दाग दिए, एक इजरायली फौजी मारा गया। इजराइल के गजा पर हमले जारी, 24 घंटों के दौरान मजीद 40 फलस्तीनी शहीद, 50 से ज़ायद जख्मी। कमाल अदवान अस्पताल वॉर जोन करार, नसीरात, जनीन, बैतलाहिया में जारी हमलों में 20 अफराद जान से गए। शौहदा की मजमूई तादाद 43,469 हो गई। इजरायली फौज ने इंसानी इमदाद से भी गजा के लोगों को महरूम कर दिया। गजा और लबनान पर चढ़ा इजराइल के किसी काम ना आए। इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की हटदर्मी ने उन्हें अपने ही मुल्क में रुस्वा किया। एक जानिब उनकी काबीना उनके गलत फैसलों पर नाला, दूसरी जानिब अवाम की जानिब से इस्तीफे का मुतालबा।
لبنان میں حزب اللہ نے بھی اسرائیلی وزیراعظم کی ناک میں دم کر دیا، رسوائی اسرائیلی وزیراعظم کا مقدر بن گئی۔ مقبوضہ کشمیر اسمبلی میں دفعہ 370 کی بحالی کا بینرز لہرانے پر شدید ہنگامہ، بی جے پی اور حکومتی ارکان کے درمیان مار پیٹ، ارکان نے ایک دوسرے کو دھکے دیے اور مکے مارے۔ دنیا بھر میں کرسی کی لڑائی، یوگینڈا کی پارلیمنٹ بھی اکھاڑا بن گئی، کرسی پر بیٹھنے پر ممبران ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے، لاتوں اور گھوسوں کا آزادانہ استعمال، جھگڑے کے دوران ایک ایم پی زخمی ہو گیا۔ آسٹریلیا کا بھارت پر کینیڈا میں سکھ رہنماؤں کو نشانہ بنانے کا الزام، آسٹریلوی وزیر خارجہ نے بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر سے ملاقات میں تشویش سے آگاہ کر دیا۔ پینی ونگ نے کہا کہ سکھ رہنماؤں کو نشانہ بنانے سے متعلق آسٹریلیا کا موقف واضح ہے، ہم معاملے کی جلد تحقیقات اور سرحدی خود مختاری کے احترام کا مطالبہ کرتے ہیں، کینیڈین حکومت سے اس معاملے پر رابطے میں ہیں۔ بھارت میں مسلمانوں کے خلاف نفرت انتہا کو پہنچ گئی، بالی ووڈ اسٹار سلمان خان کے بعد کنگ خان بھی انتہا پسندوں کے نشانے پر، شاہ رخ خان کو بھی قتل کی دھمکی مل گئی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق تفتیش سے معلوم ہوا کہ دھمکی آمیز فون کال ریاست چھتیس گڑھ کے شہر رائے پور سے آئی۔ ممبئی پولیس نے باندرا پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کیا۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان دوسرا ون ڈے 8 نومبر کو شیڈیول، نسیم شاہ آسٹریلیا کے خلاف دوسرے ون ڈے کے لیے فٹ قرار، ریگولر اسپنر کو کھلانے کا امکان، ایڈیلیڈ کے اوول گراؤنڈ میں کھلاڑیوں کا پریکٹس سیشن، بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی جم کر پریکٹس کی۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی 2025 کے شیڈیول کا اعلان اگلے 10 روز میں متوقع ہے، پی سی بی کا ڈرافٹ شیڈیول معمولی تبدیلیوں کے ساتھ منظور کیے جانے کا امکان، بھارت سمیت چند ٹیموں کے میچز کی تاریخوں پر رد و بدل متوقع، آئی سی سی وفد آئندہ ہفتے پاکستان آمد پر پی سی بی حکام کو فیصلے سے متعلق آگاہ کرے گا۔ پاکستانی اداکارہ ماہرہ خان کا اعزاز، برطانوی پارلیمنٹ نے اچیومنٹ ایوارڈ سے نواز دیا، ماہرہ خان کو سینما اور عالمی ثقافتی سفیر کے طور پر خدمات انجام دینے پر ایوارڈ سے نوازا گیا، اداکارہ نے اعزاز ملنے کی ویڈیو جاری کر دی۔